सर एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन की डेफिनेशन बड़ी बोरिंग थी, अब आपको एक स्टोरी मजे की सुनाऊंगा, जरा चौकस हो गया, आपने भी इंटरेस्ट के साथ सुननी। सर जी 7 साल पहले 2014 कितने 7 साल ही बनते हैं, 7 साल पहले मैंने कारोबार शुरू किया एम्ब्रॉयडरी का कारोबार, रियल स्टोरी है और ऐसा नहीं है सर। एम्ब्रॉयडरी का बिजनेस शुरू किया सर, मशीन एम्ब्रॉयडरी की होती है 34-35 फुट की, इस कमरे में नहीं आएगी, काफी बड़ी मशीन होती है। और वो मशीन जो है वो मशीन मंगवा ली, चाइना से इंपोर्ट कर ली। वो 11 मशीनें थी टोटल, एक मैं था एक हमारे दोस्त थे, हम दोनों ने मिलके 11 मशीनें लगाई। सर वो मशीन हमने लगा ली और उसकी मशीन का मसला ये होता था कि उसको मेंटेनेंस के लिए ना हमें चाहिए थे लोग कि मशीन खराब हो जाए। सर अगर एक दिन एक मशीन खराब हो तो 20,000 रुपए का लॉस होता था, पर यानी 20,000 रुपए का प्रॉफिट नहीं कमा पाते थे। तो 20,000 रुपए का लॉस इतना बड़ा होता था कि हम ये सोचते थे कि यार हम पैसे दे के बंदा रख ले, मशीनें 11 है, ठीक है। हम करते क्या थे, हमने एक इदारे से कॉन्ट्रैक्ट किया कि ये मशीन खराब हो जाए तो आप ठीक कर देना। उनने कहा हमारा कॉन्ट्रैक्ट है, हमारा इंजीनियर आपके पास आ जाएगा, मशीन खराब हो गई, जब खराब हो फोन कर दे, आधे घंटे के अंदर इंजीनियर आ जाएगा और मशीन आपकी ठीक कर दे। हमने कहा ठीक है, उनके साथ तय पाया, साल का तय कर लिया, 10 लाख रुपए साल का उसके साथ तय कर लिया। और उसको जब मशीन खराब होती थी, हमारी लेबर में से जो सीनियर, उसका लेबर का जो सीनियर होता है उसे मास्टर कहते हैं, मास्टर फोन कर देता था कि जी मशीन वालों को क्या आओ ठीक कर दो, तो वो मशीन ठीक कर देते। लो जी एक दिन क्या हुआ, मशीन को कोई मसला, मुश्किल वाली मशीन में खराबी आ गई, उन लोगों से ठीक नहीं हुई। दूसरे बंदे को पूछा, उनको कहा यार आप कांटेक्ट किया हुआ है, आप करो ठीक। उन्होंने कहा सर हम कोशिश कर रहे हैं, 1 दिन 2 दिन 5 दिन गुजर गए, मशीन ठीक ना हो। अब 5 दिन में हमें समझ आ गई कि यार 1 लाख रुपए का नुकसान अब तक हो चुका हुआ है, हमें कोई कुछ करना पड़ेगा। हमने खैर 1-2 और लोगों से बात की, उस बंदे से बात की, उसने कहा ये हमारे बस से बाहर है, ये हमें ठीक नहीं करना आता। हमने कहा इसका क्या हाल है, कहते जिस कंपनी की ये मशीन है ना चाइना की, वहां से इंजीनियर आए तो वो कर लेगा ठीक। हमने कहा राब्ता करवा दे। वो चाइना से इंजीनियर को बुलाया, उसने आया, आके उसने मशीन देखी और कोई बटन ऐसा था वो दबाया, मशीन ठीक हो गई। यार उन्हें बटन दबाना 5 लाख रुपए लेता। मैं कहा यार सानू व्हाट्सएप ते दस दिंदा, तू इन्नी दूरों आया। यार उसने सारा देखा। अब सवाल ही क्या हमने उसको 5 लाख रुपए पे किया है? नहीं, हमने उसको, सर स्टोरी आपको समझ में आ गई, चाइना का इंजीनियर आया है, पतला सुखा या छोटा या, उसने आकर बटन दबाया और मशीन सीधी, मशीन सेट हो गई। उस बंदे ने 5 लाख रुपए हमारे साथ तय किया है, लेकिन हमने उसको 5 लाख नहीं दिया। क्यों? सर जी आपको पता होना चाहिए, मामला टैक्स का है तो आपसे पूछ रहा हूं। और अगर आप कहेंगे जी चूंकि उस मशीन में कोई और खराबी थी तो मैं आपसे वो वाली बात तो नहीं पूछूंगा। सर जी वो नॉन रेजिडेंट है और वो काम क्या कर रहा था, वो पैसे जो ले रहा था उसे कहते हैं फी फॉर टेक्निकल सर्विस। फी फॉर टेक्निकल सर्विस टू नॉन रेजिडेंट एफटीआर इनकम होती है। एफटीआर इनकम पे टैक्स काट के पैसे मिलते हैं, यस और नो? सर 5 लाख उसको पूरा नहीं दिया, 15% टैक्स काटा, 75,000 रुपया काट के 4,25,000 उसको दिया, ठीक हो गया। वो बंदा वापस जाता जाता उस कंपनी में एक बंदे को क्या गया कि अगर अगर पाकिस्तान में इस तरह के मसाइल है ना, तो फिर मैं पाकिस्तान में ही अपना एक कंपनी खोल लेता हूँ। उसने कहा ये इतनी सी बात के लिए मुझे 5 लाख दे रहे हैं, तो चाइना में तो मसले ही बड़े अजीब अजीब होते हैं, तो मैं पाकिस्तान में ये कंपनी खोल। सर उसने अगले साल पाकिस्तान में एक कंपनी खोल ली, अपनी एक
اپنی ایک اس کو کہتے ہیں پرماننٹ اسٹیبلشمنٹ بنا لی, ادارہ بنا لیا جی. جب وہ پرماننٹ اسٹیبلشمنٹ بن گئی, ادارہ بن گیا, تو وہ ریزیڈنٹ. ہمیں پھر اگلے سال پھر دوبارہ ایک ایسا مسئلہ آیا کہ ہم نہیں سمجھ آ رہا تھا, پھر اس بندے کو فون کیا, اب آیا, اب اس نے 1,00,000 روپے میں وہ مسئلہ حل کر دیا. سر اب جب اس نے ہم سے پیسے مانگے تو ہم نے اسے پورا 1,00,000 روپیہ دیا, کیونکہ وہ کیا ہو چکا تھا, ریزیڈنٹ ہو چکا تھا. ریزیڈنٹ بندے کے لیے فی فار ٹیکنیکل سروس کیا ہوتی ہے, ایف ٹی آر نہیں ہوتی, این ٹی آر ہوتی ہے. کس ہیڈ میں فال کرتی ہے, انکم فرام بزنس رپورٹ. سر جی میری بات سمجھ آ رہی ہے؟ شروع میں وہ نان ریزیڈنٹ تھا, اس کی انکم ایف ٹی آر تھی, بعد میں وہ ریزیڈنٹ ہو گیا, اس کی انکم این ٹی آر انڈر دا ہیڈ انکم فرام بزنس ہو گئی. ٹھیک ہو گیا. ہم نے اپنا کاروبار بند کر دیا اور وہ ابھی تک دبا دب پیسے چھاپ رہا ہے. ٹھیک ہے, مطلب وہ بند نہیں کیا ہے سچ. میں 2014 کی بات ہے, اس کے بعد ٹیچنگ میں آ گیا, پھر ٹیچنگ میں ہی رہے. وہ ابھی بھی ہمارے ساتھ جو تھے وہ ابھی بھی کر رہے ہیں. لیکن اس ساری سٹوری میں کام کی بات ایک تھی کہ فی فار ٹیکنیکل سروس ہوتی کیا ہے اور فی فار ٹیکنیکل سروس کا ٹیکس ٹریٹمنٹ کیا ہوتا ہے. سر جی جو سٹوری کا جوز ہے اب وہ نکال لیتے ہیں. یقین کریں آج شروع سے مجھے لگ رہا تھا کلاس بجھی ہے. یہ ایسا واقعہ سنا ہے نا, اب آپ لوگ خوشیار ہو گئے کہ یار واقعی ہے کام اگر چنگا ہے تو پھر ہے کر لینے. 3 منٹ ہے جیڑا بٹن ٹھیک کرن دا 5 لاکھ ملتا ہے. ٹھیک ہے نا. اگر کچھ ہوتا ہے نا بندے, ہر بندے کی انکم دیکھ کے سوچتے ہیں یار ہم ایسے ہی یہ کر رہے ہیں, یہی کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے نا, جو آپ کر رہے ہیں وہ بہت اچھا ہے. اب اس سی اے کی پیک پہ چلے جائے, دنیا کا جو پروفیشن ہے اس سے بہتر ہوں گے آپ. سر وہ بندہ جس کو آپ آج دیکھ رہے ہیں کہ اس نے ایک بٹن دبایا ہے اور کام سیدھا ہو گیا, وہ 25 سال سے یہ کر رہا ہے, اس نے 1 منٹ میں پہچان لیا. تو ہم ڈاکٹر کے پاس جا کے بھی میں خود کرتا رہتا ہوں کہ یار میرا گلا تھک گیا بول بول کے. پھر 1 گھنٹہ پورا ہوتا ہے. ڈاکٹر نے کہا ادھر اپنا ہاتھ دکھائے, کاغذ پہ کچھ لکھا ہے, 5,000 لے کے ہو گیا. ہوتا ہے نا. تو بندے کو آتا ہے یار ہمیں 5,000 کمانے کے لیے کتنی محنت کرنی پڑتی ہے, اور اس نے 1 منٹ میں 5,000 کما لی. پھر اس کے بعد میں نے اپنے ایک دوست, میرے ایک یاد آ گئی بات, چلو وہ بھی کر دوں. میرا ایک دوست ہے, شاید آپ سے پہلے بھی کی ہے, ڈیسکون میں. اس نے وہاں پہ کانسرٹ ہوا عاطف اسلم کا. اس نے مجھے فون کیا کہ عاطف اسلم کا کانسرٹ ہے, آپ آنا. میں نے کہا یار بات یہ تمہیں پتا میرا نہ ایسا مزاج ہے, نہ مجھے شوق ہے گانے سننے کا یا گانے کا, تو مجھے یہ اچھا نہیں لگتا. ہر بندے کو آپ نہیں بتاتے, یا ہر بندہ آج کل ہر دور میں ہر بندہ اتنا سیاڑا ہے کہ آپ اپنے عمل سے جو تبلیغ کریں نا وہ زیادہ بہتر ہے, نہ کہ ابھی میں اس کو لمبی چوڑی سٹوری سنانے لگ جاؤں کہ جناب یہ حرام ہے اور یہ حلال ہے. میں نے اسے صرف یہ کہا کہ یار مجھے شوق نہیں ہے, مجھے اچھا نہیں لگتا, یہ غلط ہے میرے مطابق, خیر آپ کرو. کہتا ہے اور سنا. میں نے کہا یار ایک بات آپ سے پوچھ دی ہے, یہ عاطف اسلم آ رہا ہے, نہ مجھے اس میں انٹرسٹ ہے نہ اس کے گانے میں, لیکن ایک چیز میں ہے, پیسے کتنے پیسے لے رہے. اس نے کہا اس نے 45 منٹ کا کانٹریکٹ کیا ہے کہ 45 منٹ گائے گا اور 45 لاکھ روپیہ لے گا. ٹھیک ہے, تو اس وجہ سے آپ کے پنڈ میں کتنی جگہ آ جانی 45 لاکھ روپے. ٹھیک ہے, میننگ دے میں سر پوائنٹ ہم واپس آئے تھے اپنے کام کی طرف. سی اے کی پیک کہاں پہ ہے؟ اٹ ڈیپینڈس کہ آپ سی اے میں آگے جا کے کیا. اگر آپ آڈٹ کی بات کرتے ہیں تو سی اے کی پیک آڈٹ پارٹنر بننے میں, جو آپ فرم کے پارٹنر بنتے ہیں. اگر آپ کیا کہتے ہیں ٹیکس کی بات کرتے ہیں تو آپ دیکھتے نہیں ہیں چیئرمین ایف پی آر کا چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ تھا. کنسلٹینسی کی بات کرتے ہیں تو اس میں لوگ بہت بہت آگے جاتے ہیں. ٹیچنگ کی بات کرتے ہیں تو ٹیچنگ میں بھی بڑے بڑے اچھے نئے ادارے بنتے ہیں, لوگ نامور ہوتے ہیں, عزت ہوتی. بہت زیادہ پیسہ نہ بھی ہو, سی اے کر کے جتنی عزت ٹیچنگ میں اور کسی کام میں نہیں ہے.
हर मतलब जिस जगह पे आप जाते हैं इस पे डिपेंड करता है। ठीक हो गया? ले जनाब, देखा कितना अच्छा भी वो टेक्निकल सर्विस समझ में आया। चलो आप सीरियस हो गए, पढ़ लेना है। चलो सर, वी फॉर टेक्निकल सर्विस जरा पढ़ते हैं। एनी कंसिडरेशन, सर साल का तय किया था ना उसके साथ, वो कहता है सालाना भी हो सकती है और महाना भी, लमसम भी हो सकती है इकट्ठी। सर हम फीस जब नीचे जमा एडमिशन के लिए जाते हैं तो वो कहते हैं ना लमसम फी पे करनी है या इंस्टॉलमेंट, तो आप कहते हैं इंस्टॉलमेंट हर हफ्ते का 300 रुपए, ठीक है ना? वो भी तो पहली इंस्टॉलमेंट देंगे तो दे देंगे किसी की जगह, हम भाग रहे हैं, रोजगार नहीं गए। ठीक हो गया? तो ये क्या हुआ सर, ये लमसम भी हो सकती है और पीरियोडिक भी हो सकती है। फॉर द रेंडरिंग ऑफ मैनेजरियल टेक्निकल और कंसल्टेंसी सर्विसेज इंक्लूडिंग द सर्विसेज ऑफ टेक्निकल और अदर पर्सनल्स, मैनेजरियल टेक्निकल और कंसल्टेंसी सर्विसेज। लेकिन इसमें क्या चीज शामिल नहीं है सर? अगर उस चाइना के बंदे को जिसने 5 लाख लिया मुझसे कहते यार 11 मशीनें तुम हमारा मुलाजमत ही कर लो और उसे महीने का 6 लाख तय कर ले, तो अब वो हमारा मुलाजिम हो गया। अब हम उसे जो तनख्वाह देंगे उसकी सैलरी होगी, उसकी फी फॉर टेक्निकल सर्विस नहीं होगी। सर अगर हम किसी बंदे को कहें कि नक्शा बना दो या कंस्ट्रक्शन कर दो, तो याद रखिएगा ये नक्शा बनाना या कंस्ट्रक्शन करना ये पी फॉर टेक्निकल सर्विस के स्कोप में नहीं आता। सर वो कहता है डज नॉट इंक्लूड, कौन सी चीजें फी फॉर टेक्निकल सर्विस नहीं होंगी? सर कंस्ट्रक्शन, असेंबली और लाइक प्रोजेक्ट, ये फी फॉर टेक्निकल सर्विस नहीं होगा। और अगर आप किसी को पैसे, किसी से पैसे ले रहे हैं और वो आपकी इनकम अंडर दैट सैलरी आ रहा है तो वो फी फॉर टेक्निकल सर्विस नहीं। जी भाई।